अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज 12 अक्टूबर है। आपको याद होगा कि 12 अक्टूबर 1999 को उस वक़्त के आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने मुंतखब वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलट किया था और टेक ओवर किया था, शब खून मारा था। आज मुस्लिम लीग नून ने कहीं भी कोई उस हवाले से कोई तकरीब नहीं की, कोई योम स्याह नहीं मनाया। हम खुद इस पर डिस्कस कर रहे थे, आपस में बैठे हुए थे कि नून लीग ने कोई एक्टिविटी आज नहीं की। 12 अक्टूबर के हवाले से और नून लीग की सियासत के हवाले से हम आज डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रज़ा खट्टी साहब मौजूद हैं। रज़ा खट्टी साहब 12 अक्टूबर को मेरे से ज़्यादा इन्होंने पढ़ा भी है। जो कुछ लिखा गया है 12 अक्टूबर पे उस वक़्त के जनरलों ने या सियासतदानों ने, साथियों ने। खट्टी साहब, आज 12 अक्टूबर है, नून लीग आज भी एक मखमसे में फंसी हुई है मौलाना फजल रहमान के एहतजाज के हवाले से कि जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। उस वक़्त भी ज़ियाउद्दीन को जब आर्मी चीफ लगाया था मियाँ नवाज शरीफ ने, वो भी कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ ने उस वक़्त भी इख्तलाफ किया था। तो नवाज शरीफ 12 अक्टूबर को जेल गए थे, आज फिर 12 अक्टूबर को जेल में पड़े हैं। ये ममासलत और ये वो 12 अक्टूबर को किस तरह नून लीग की सियासत को देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया शाकिर साहब। आज 20 साल हो गए हैं सारे सूरताल को। एक पूरी जो जनरेशन है वो जवान हो चुकी है। जाहिर बात है कि अगर आज नून लीग इस तरह के कोई उसको बाज़ाब्ता तौर पर उसको एज ए यौम स्याह के तौर पर मनाती, कुछ प्रोग्राम होते, उसके मुकर्रर बातें करते, तो जाहिर बात है कि वो चीज़ें न सिर्फ आप अपने ऑडियंस को बताते हैं कि उन दिनों क्या हुआ था, लेकिन मीडिया में भी चीज़ें आती हैं ताकि लोग जो हैं वो खुसूसन जो नई जनरेशन है उसको अवेयरनेस होती है, पता चलता है कि पाकिस्तान के अंदर क्या किया गया था। एक तो ये वो नहीं किया गया, और मेरा ख्याल ये कि उसका शायद एक सबब ये है कि मियाँ नवाज शरीफ जेल में हैं और मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं वो बाहर हैं। तो उन्होंने शायद मुनासिब नहीं समझा कि उस शब खून को दोबारा याद किया जाए जो उनके अहद में उनकी हुकूमत को ख़त्म किया गया। प्राइम मिनिस्टर हाउस की जो दीवारें फलांगी गईं उसमें मियाँ नवाज शरीफ उनकी फैमिली को गिरफ़्तार किया गया और घसीट कर उन्हें ले जाया गया। उसके बाद पाकिस्तान में एक ऐसा 10 साल का दौर चला जो जनरल मुशर्रफ के स्याह सफ़ेद के वो मालिक थे, और वो एक ऐसा दौर था जिसमें पाकिस्तान ने बहुत सारी जो हैं वो बर्बादियाँ देखी और एक नए ट्रैक पे चला जिसके नताइज जो हम अभी तक भुगत रहे हैं। एक तो ये मैं क्योंकि आज आपने मौका फराहम किया है तो मैं हमारे जो नाजरीन हैं उनको इस तारीख़ के हवाले से कुछ चीज़ें बताता हूँ। जो कर्नल अशफाक हुसैन उन दिनों कराची में ISPR में अहम ओहदे पर थे, उन्होंने ख़ुद अपनी जो किताब लिखी है विटनेस टू ब्लेंडर, उसमें एक रिटायर्ड फ़ौजी अफसर होने के नाते उन्होंने जो चीज़ें लिखी हैं मेरे ख़्याल में वो काफ़ी काबिल सताइश हैं। इसका जो हम अगर इसके वो सिरे अगर उठाते हैं, वो ख़ुद लिखते हैं कि ये जो कूप किया था जनरल मुशर्रफ ने, असल में इशू ये था कि 4 जो फ़ौजी अफसर थे उन्होंने कारगिल पर चढ़ाई का फ़ैसला किया था। आपको याद होगा कि मई 98 में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के एटमी जो हमले धमाके किए, हिंदुस्तान को जो जवाब दिया था, उसके बाद न सिर्फ अमेरिकन पाबंदियों का आपको सामना करना पड़ा, लेकिन क्योंकि दोनों ममालिक जो थे उनके दरमियान भी तनाज़ा काफ़ी बढ़ गया था। वाजपेयी उन दिनों भारत के वज़ीर आज़म थे। अच्छा, मियाँ नवाज शरीफ ने कोशिश की, जैसे ही धमाके कर दिए उसके बाद बैक डोर डिप्लोमेसी उन्होंने कोशिश की, आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को बेहतर किया। फरवरी 99 में या मार्च में वाजपेयी लाहौर आए थे बस के ज़रिए, और ये बस डिप्लोमेसी के तौर पर जाना जाता है। लेकिन 98 में आपको मैं एक बात बताऊं, एक अफसर थे फ़ौजी जो अमेरिका में 3-4 साल रहे, उनके बहुत करीब जाने जाते हैं। ये सारा मैं आपको वो बातें बता रहा हूँ जो कर्नल अशफाक ने अपनी बुक में लिखी हैं। उसमें वो वहाँ रहते थे, उन्होंने कोई हिंदुस्तान की अपने हिसाब से तारीख पढ़ी और ये अज्यूम कर लिया था कि जो भी मगरब से हिंदुस्तान के ऊपर हमले हुए हैं वो हिंदुस्तान को उनमें शिकस्त मिली है पूरी तारीख में, इसलिए अगर हम यहाँ से हमला करेंगे तो हम जो कारगिल की जो चोटियाँ हैं वो हम कब्ज़ा कर लेंगे।
اب انہوں نے جنرل عثمانی تھے، ایک اور افسر تھے، ان کو اور جنرل مشرف کو انہوں نے پہلے اپنے بالا افسر کو موٹیویٹ کیا کہ ہم یہ کر لیتے ہیں، اس کے بعد جنرل مشرف کو انہوں نے موٹیویٹ کیا. جنرل مشرف نے کہا کہ آپ کر لیں. آپ اندازہ کریں کہ آپ اتنا بڑا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں لیکن آپ نے وزیر اعظم کو کچھ بھی نہیں بتایا. اور حد میں آپ کو حیران کن بات بتاؤں کہ ان 4 افسران کے علاوہ کسی کو کچھ بھی پتہ نہیں تھا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. دسمبر میں یہ ہوتا ہے کہ کارگل کی اتنی شدید سردی ہوتی ہے وہاں پر کہ وہاں سے جو لوگ فوجی واپس بھی آتے ہیں تو ان سے اگر آپ بات کریں تو آپ کی آواز بھی ان کو ٹائم پر نہیں پہنچتی، وہ بالکل معاف ہو چکے ہوتے ہیں. دسمبر میں انہوں نے کیا کیا کہ ٹینک، مختلف چیزیں تھرو ہیلی کاپٹر انہوں نے پہنچائیں لائن آف کنٹرول کراس کی، اور وہاں اوپر چڑھنا انہوں نے شروع کیا. جب فروری یا مارچ میں واجپئی ادھر آئے تو آپ کی جو آرمی تھی وہ لائن آف کنٹرول کراس کر کے جا رہی تھی اوپر، ٹھیک ہے نا. ایک طرف آپ کے وزیر اعظم اس پورے خطے کا جو فلش پوائنٹ کشمیر تھا اس کے حل کے لیے بات چیت کر رہے تھے، اور دوسری طرف یہ 4 جرنیل اپنی ذاتی خواہش اور اس کی جو تھی ایگو، اس کی تسکین کے لیے اوپر جا رہے تھے. اچھا جب ہوا یہ، واجپئی یہاں سے گئے، انہیں جب جون میں پتہ چلا کہ یہ تو فوجیں پاکستان کی کارگل کی پہاڑیوں پر پہنچ چکی ہیں دراز تک، انہوں نے ان کو فون کیا نواز شریف کو کہ تم نے میری پیٹھ میں خنجر کو پائے. انہوں نے کہا کیا ہو گیا؟ انہوں نے کہا یہ تمہاری تو فوجیں پہنچ گئی. ایک تو ان کو یہ جھٹکا لگا کہ ایک وزیر اعظم میرے ساتھ جھوٹ بول رہا ہے، ٹھیک ہے. اچھا اب ہوا یہ کہ جیسے ہی وزیر اعظم کو پتہ چلا تو اس نے اس سے کہا مشرف کو کہ آپ میری بریفنگ رکھیں. بریفنگ میں کہا گیا کہ اس طرح مقصد کہ آئیں بائیں شائیں کی گئی، کوئی پراپر نہیں بتایا گیا. بہرحال نتیجہ یہ نکلا کہ اس کی انڈین فضائیہ وہاں پہنچی، آپ کے سینکڑوں جوان شہید ہوئے، بدترین آپ کو شکست نصیب ہوئی. اور اس کے بعد وزیر اعظم آپ کے نواز شریف کو امریکہ جانا پڑا، کلنٹن کو درمیان میں ثالث کے طور پر بٹھایا. نتیجے میں وہ جو نواز شریف نے کوشش کی تھی اس کا ستیہ ناش ہو گیا. یہ تو ہوا کارگل میں. جنرل مشرف کیونکہ بہت ہی ایگو ضدی آدمی تھے، لیکن مجھے اس میں کچھ اور شک پڑتا ہے. 12 اکتوبر سے پہلے جنرل مشرف 3 مختلف حکومت کے خلاف بیان دے چکے تھے ایز اے آرمی چیف. حکومت کام نہیں کر رہی، امن امان ٹھیک نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، جس پر میاں نواز شریف بہت ناراض تھے. اب ہم آتے ہیں، تھوڑا پروگرام طویل ہوگا لیکن ہم آتے ہیں 12 اکتوبر 1999. اس دن ہوتا یہ ہے کہ میاں نواز شریف نے شجاع آباد میں ملتان کے قریب اپنا ایک جلسہ رکھا ہوا تھا جس میں کسانوں کے کو ایک جلسہ تھا. سیکریٹری ڈیفنس چودھری نثار علی کے بھائی تھے، ریٹائرڈ میجر جنرل چودھری افتخار. اب انہیں پتہ چلا کہ پرائم منسٹر یہاں نہیں ہے تو ان کی انڈوسکوپی ہونی تھی، انہوں نے ڈاکٹر سے ٹائم لے لیا تھا. میاں نواز شریف یہاں سے گئے جب شجاع آباد، وہاں جلسے کے اسٹیج پر انہوں نے ایک ٹیبل رکھوائی اور ادھر ہاٹ لائن فون رکھوایا. جلسہ چل رہا تھا، جاوید علی شاہ وہاں کے جو ایم این اے تھے وہ تقریر کر رہے تھے. اس دوران فون آتا ہے ہاٹ لائن پر، میاں صاحب بات کرتے ہیں، 1-1.5 منٹ بات ہوتی ہے، پھر وہ فون رکھتے ہیں، اپنے ملٹری سیکریٹری کو بلا کر ان کو کان میں کچھ کہتے ہیں اور ایک چٹھی لکھ کر ان کو دیتے ہیں. اور اسٹیج سیکریٹری کو بلا کر کہتے ہیں کہ فوری طور پر یہ جو تقریر ہو رہی ختم کر کے آپ مجھ سے بات کروائیں. میاں صاحب وزیر اعظم نے مختصر تقریر کی، جو کچھ اناؤنسمنٹ کرنی تھی کی، وہاں سے نکلے. اسی وقت ہی گاڑی میں جا کے بیٹھے، ملٹری سیکریٹری سے پوچھا رابطہ ہوا؟ انہوں نے کہا رابطہ نہیں ہوا. گاڑی میں بیٹھے ملتان ایئرپورٹ پر آئے، وہاں جو مختلف وفود سے ان سے بھی بڑی مختصر انہوں نے بات چیت کی. جہاز میں بیٹھے یہ پہنچے پرائم منسٹر ہاؤس. وہ جو ہاٹ لائن پر بات کر رہے تھے، فون رکھوایا تھا، وہ اصل میں سیکریٹری دفاع سے بات کرنے کی کوشش کر رہے تھے. اچھا جب ان کی سیکریٹری دفاع کی پنڈی کے ادھر جو سی ایم ایچ میں انڈوسکوپی ہوئی تو ڈاکٹروں نے ان کو، کیونکہ غنودگی کے بے ہوشی کے جو انجیکشن لگائے تھے اس میں ان کو کہا گیا تھا کہ اب آپ جا کے آرام کریں. تو جنرل افتخار نے اپنی وائف کو کہا کہ کائنڈلی مجھے نیند سے مت جگائے گا، میں کیونکہ وہ اس طرح کی پوزیشن ہے. تو وہ جو فون آتے رہے پرائم منسٹر آفس سے یا پرائم منسٹر کی طرف سے، ان کو مسلسل کہا جاتا رہا کہ آپ ان کو جگائیں، لیکن وائف نے کہا کہ انہوں نے منع کیا، میں نہیں جگاؤں گی.
बहरहाल आखिर में उनको कहा गया कि वज़ीर आज़म का इंतहाई ज़रूरी फ़ोन है, उनको कहें कि फौरी तौर पर वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस पहुँचें, PM हाउस पहुँचें। बहरहाल मियाँ नवाज शरीफ मुल्तान से निकले हैं, इनको वहाँ उठाया गया, ड्रेस चेंज करवाई गई, ये अपनी गाड़ी में ऐसी पोजीशन में बैठे हैं, ये PM हाउस ये एयरपोर्ट पहुँचे हैं, मियाँ नवाज शरीफ एयरपोर्ट से उतरे हैं, इनको साथ बिठाया, इनको कहा कि मैंने फ़ैसला कर लिया है कि जनरल ज़ियाउद्दीन को मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगा रहा हूँ, बट को जनरल मुशर्रफ को मैं टर्मिनेट कर रहा हूँ। तो ये क्योंकि गुनूदगी के आलम में थे, उन्होंने उनसे पूछा कि आपने क्या कहा, उन्होंने कहा मैंने ये कहा। तो उन्होंने कहा कि आपने अब्बा जी या शहबाज शरीफ से पूछा है? उन्होंने कहा किसी से कोई बात करने की ज़रूरत नहीं, जो मैं आपको कह रहा हूँ ये करें, नोटिफिकेशन निकालें, आप चलें मेरे साथ। प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुँचे, वज़ीर आज़म ये अब्बा जी और शहबाज शरीफ से पूछने की क्यों जरूरत पड़ा, मतलब ये- खानदानी फैसले हो रहे हैं? ये तो हमेशा होते हैं ना, ये तो हमेशा होते हैं। ये तो ऑफिशियल हाँ, होना हाँ, चाहिए, ये हाँ, तो अनऑफिशियल हाँ, है। हाँ। अच्छा तो अच्छा अब होता ये कि जैसे ही वो पहुंचे प्राइम मिनिस्टर हाउस में, वज़ीर आज़म ने उनको कहा कि आप फलां कमरे में जाकर बैठें और जो भी कुछ करना है फ़ोन करके बुलाएं, नोटिफिकेशन निकालें। मिलिट्री सेक्रेटरी को कहा कि इनको आप कहें, तो उन्होंने कहा कि आप तहरीरी तौर पर मुझे दें कि मैं नोटिफिकेशन निकालूं। मिलिट्री सेक्रेटरी को PM साहब ने कहा कि आप इनको तहरीरी दे दें। वज़ीर आज़म चले गए दूसरी जगह और इनको कहा किसी से रब्ता करने की ज़रूरत नहीं, उन्होंने ये भी कहा वज़ीर आज़म ने। अच्छा, रास्ते में जब ये एयरपोर्ट से आ रहे थे तो उन्होंने क्लियर कर दिया था कि मुझे किसी से मशवरा करने की ज़रूरत नहीं है, न किसी को बताने की ज़रूरत है, क्योंकि वज़ीर आज़म को शायद अंदाज़ा था कि ये अगर बात निकल गई तो मामला ख़राब हो जाएगा। बहरहाल उसी दौरान शहबाज शरीफ और चौधरी निसार पहले ही PM हाउस में मौजूद थे। वज़ीर आज़म को बताया गया कि वो चौधरी साहब और शहबाज शरीफ आपका इंतज़ार कर रहे हैं, मिलना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं अभी अहम काम कर रहा हूँ, उनको बताएं भी ना और मैं आता हूँ। जनरल इफ्तिखार बैठे रहे कमरे में। अच्छा, इन्होंने उनको एक बार फिर भी कहा कि आप इस फैसले को सोच लें। उन्होंने कहा मैंने सोच लिया। ये टहलते रहे, उस दौरान मिलिट्री सेक्रेटरी ने इन रिटर्न उनको कह दिया कि ये हमने वज़ीर आज़म का फैसला, आप नोटिफिकेशन निकालें। अच्छा, आपको मैं एक और बात बताऊं कि इससे एक हफ्ता पहले कोर कमांडर कोयटा को जनरल मुशर्रफ ने जबरी रिटायर्ड कर दिया था। वो रिटायर इसलिए किया था कि उन्होंने एक आर्डर जारी किए थे कि मेरी मर्जी या GHQ की इजाज़त के बगैर कोई भी आदमी प्राइम मिनिस्टर से नहीं मिलेगा। वो मेरे ख्याल कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल तारक थे, तारक मुझे पूरा नाम अभी याद नहीं आ रहा, उनको उन्होंने जबरी रिटायर कर दिया था। उनकी 13 अक्टूबर को जो है वो जो आर्डर था उसकी इम्प्लीमेंटेशन होनी थी। 12 को ये था, एक दिन बाद में था। उनके भाई MNA थे, वो भी वहाँ बैठे हुए थे। इन दोनों की सेक्रेटरी दिफा और उनकी मुलाकात होती है। इस दौरान ये जैसे ही सेक्रेटरी दिफा कमरे से बाहर निकलते हैं तो पीछे से शहबाज शरीफ और चौधरी निसार दौड़ते हुए इनके पीछे आते हैं, क्योंकि ये वापस जा रहे होते हैं। तो इनको जनरल साहब करके बुलाते हैं। शहबाज शरीफ ये पीछे देखते हैं तो शहबाज शरीफ है। वो उनको कहते हैं कि ये नवाज शरीफ ने क्या फ़ैसला कर दिया है, ये तो ऐसा फैसला किया, मैं तो रिज़ाइन कर दूंगा चीफ मिनिस्टरशिप से। वो कहते हैं कि अब इस मुल्क का अल्लाह खैर करे, मैं तो जा रहा हूँ। ये जाते हैं। यहाँ से जनरल ज़ियाउद्दीन क्या करते हैं कि कोर कमांडर कराची को फ़ोन करते हैं कि जैसे ही जनरल मुशर्रफ श्रीलंका से वो जहाज़ में थे उतरें, आप उनको प्रोटोकॉल के साथ आर्मी हाउस कराची में ले जाएं और उनको रख दें, मैं आर्मी चीफ बन गया हूँ, उनको और कोई छेड़ने की ज़रूरत नहीं। जनरल उस्मानी जो कोर कमांडर कराची थे, जैसे ही फ़ोन रखते हैं उनको प्राइम मिनिस्टर हाउस से मिलिट्री सेक्रेटरी फ़ोन करके कहते हैं कि जनरल मुशर्रफ जैसे ही उतरे उनको गिरफ्तार करके आप आर्मी हाउस में बंद करें। अच्छा, अब मैं आपको हैरान कुन यहाँ बात ये है, बात थोड़ी तवील हो गई है, लेकिन हैरान कुन बात ये कि ये पहले तय हो चुका था कि जनरल मुशर्रफ तय हो चुका था कि कू करेंगे। यहाँ जनरल अजीज जो चीफ ऑफ स्टाफ थे कोर कमांडर पिंडी के, उनको जनरल उस्मानी ने फ़ोन किया कि ये फ़ोन आया है। तो वो पूछते हैं कि आपको मुशर्रफ की हिदायत मिली हैं? जनरल उस्मानी कहते हैं हाँ। फिर जनरल उस्मानी इनको कहते हैं कि फिर आप काम शुरू कर दें। ये पहली बार हुआ कि हमेशा फ़ौज जो है वो 111 ब्रिगेड जो है जो पिंडी कोर के अंडर में काम करती, उसने कू किया। ये पहली बार था जो कराची कोर 5 ने कू किया था, ठीक है ना। अब हुआ ये कि यहाँ से
وہ آپ کی فوج چلی گئی ادھر پی ایم ہاؤس میں، وہاں مشرف اترے، مشرف انہوں نے ٹریفک کنٹرولر، ایئر ٹریفک کنٹرولر تھا، اس کے اوپر گن رکھی، ان کو کہا کہ کیونکہ ان کو کہا گیا تھا کہ آپ مشرف کا جہاز لے جائیں دبئی. پائلٹ نے کہا کہ اس میں اتنا تیل ہی نہیں ہے کہ یہ جہاز جا سکے دبئی، تو انہوں نے کہا نواب شاہ لے جائیں. پھر نواب شاہ انہوں نے جنرل عثمانی نے فون کیا، اس دوران جی او سی ملیر کو بلایا، ملیر کو بلا کے کہا کہ آپ ایئر ٹریفک کنٹرولر کو کنٹرول کریں اور جہاز کو نیچے اتاریں. بہرحال وہ جہاز اترتا ہے، ایک طویل کہانی ہے، یہ اس کو لے آتے ہیں آرمی ہاؤس. وہاں پتہ چلتا ہے کہ کیونکہ اچھا ایک بات میں رہ گئی، جنرل عثمانی کور کمانڈر کراچی کے چیف آف اسٹاف کو جنرل ضیاء الدین بٹ جو نئے آرمی چیف تھے، وہ کہتے ہیں کہ جنرل مشرف کو کارگل کے ایشو پہ اریسٹ کرنا ہے. تو اس کا مطلب ان کو اندازہ تھا کہ چیزیں تبدیل ہوتی جا رہی ہیں. تو یہ جو کو ہوا، اس کے بعد جن میاں نواز شریف کو سزائے موت دی گئی، خصوصی عدالتیں بنائی، پھر وہ عمر قید میں تبدیل ہوئی، پھر ایک ڈیل کے تحت وہ چلے گئے. لیکن اس حیران کن جو صورتحال تھی، اس میں جو سب سے بڑا ہوا وہ یہ تھا، ایک تو آپ کی حکومت گئی، بی اس کے بعد 2007 میں شہید ہوئی، نواز شریف آئے، وہ مکمل چینج ہو کر آئے. سچی بات یہ ہے کہ آج اس ملک کے اندر 20 سال بعد پاکستان میں جو کو ہوا، اس پر ایک بحث ہونی چاہیے، ڈبیٹ ہونی چاہیے کہ پاکستان کی فوج جس نے کو کیا تھا، اس میں 4 جنرل تھے، ادارہ انوالو نہیں تھا. انہوں نے طے کیا، جنرل مظفر عثمانی نے پلیٹ میں رکھ کے اقتدار اس کے حوالے کیا، لیکن عثمانی کے ساتھ جو جنرل مشرف نے کیا وہ بھی تاریخ کا ایسا ہے. پہلے ان کو وائس چیف آف آرمی بنایا، اس کے بعد فارغ کر دیا فوری طور پہ. تو ایشو یہ ہے کہ آپ سیاسی جو فورسز ہیں آج بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، ایک خوف طاری کیا ہوا ہے اپنے اوپر. سچی بات یہ ہے کہ جو عمران خان نہیں، لیکن نواز شریف نے کل جو پیشی ہوئی نواز شریف کی، اس میں تو نعرے شعرے بھی لگے. نواز شریف نے تو حکومت کو بھی جھنجھوڑ کے رکھ دیا، پارٹی کو بھی ستیہ ناش کر کے رکھ دیے جو نواز شریف نے باتیں کی ہیں. آپ کو شاکر صاحب میں آپ کو ایک بات تو لیکن میں سوال یہ ہے کہ نون لیگ اس وقت، نواز شریف اسی دن گرفتار ہوئے 12 اکتوبر 99 کو، جیل چلے گئے، بند ہوئے، گرفتار ہوئے، قید ہوئے، آج بھی قید میں ہیں. اس وقت بھی شہباز شریف کے ساتھ اختلاف شہباز شریف نے رکھا. آج پھر وہی کہانی ہمیں تاریخ ریپیٹ ہوتی نظر آ رہی ہے کہ آج 12 اکتوبر کو پھر 2019 کو پھر دونوں بھائیوں کے درمیان ایک بڑے ایشو پہ اختلافات ہیں. شہباز شریف پہلے دن سے اسی مزاج کے آدمی ہیں. نواز شریف کا جو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں، جو میں نے دیکھا ہے، ان کو 5 سال کور بھی کیا. نواز شریف سول سپرمیسی کی بات کرتے ہیں، اچھی بات ہے، اس میں شک بھی نہیں ہے جو بات، لیکن بنیادی طور پر وہ اپنی ذات کی اجارہ داری کے قائل رہے ہیں. سچی بات ہے، اگر سول سپرمیسی وہ چاہتے تو پارلیمنٹ کو وہ بہت زیادہ اسٹرینتھن کر سکتے تھے، بہت زیادہ نہیں کیا، آتے ہی نہیں تھے. لیکن کیونکہ ان کے اندر یہ لڑنے کی جو عادت ہے وہ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ وہ ان کے نام کے نیچے سرخ لکیر دے چکی نا. اور یہ آغاز پتہ ہے کہاں سے ہوتا ہے؟ جب یہ وزیر اعظم بنے تھے، سچی بات یہ ہے کہ میں آپ کو میری اطلاع نہیں ہے، لیکن میرا اندازہ ہے کہ 2013 کے جو انتخابات ہوئے تھے اس میں عمران خان کے لیے میدان سجایا گیا تھا. وہ ساری جو الیکشن تھی اس کے لیے تھی، لیکن میاں نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پٹی کر دی تھی. 9:30 بجے میرا خیال یا 11:30 بجے اس نے اناؤنسمنٹ کر دی کہ میں وزیر اعظم بن گیا. نتیجے میں جب آپ ایک لیڈر اناؤنسمنٹ کر دی اور پورا ماحول آپ بنا دیں، چیزیں ان کے ہاتھ میں نہیں رہیں، اور باقی ہر جگہ سے جو نتائج آیا اس میں وہی کامیاب ہوتے رہے. اچھا، وہ قبل از وقت تھا نا، آپ کو یاد ہوگا. تو یہ ساری صورتحال چینج ہو گئی. اچھا، اس کے بعد یہ وزیر اعظم بنے تو انہوں نے جنرل مشرف کے خلاف جو خصوصی عدالت بنائی، یہ ان کا پہلا سب سے بڑا جرم تھا. پھر آپ ساری چیزیں دیکھتے رہے، چودھری نثار ان کو سمجھاتے رہے کہ ایسا نہ کریں. میرا خیال یہ ہے کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی کو، پاکستان مسلم لیگ نون کو یہ دن منانا چاہیے تھا. خصوصاً آپ دیکھیں نا، ہم قائد اعظم کی یوم پیدائش، قائد اعظم کے یوم وفات یا دیگر جو آپ کے سیاسی ہیروز ہیں، سیاسی ولن ہیں، یہ دن اس لیے مناتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ وہ جو واقعات تھے وہ کس طرح تھے، ان کی سنگینی کیا تھی.
4 अप्रैल पीपल्स पार्टी इसलिए मनाती है कि ऐसा ही भुट्टो है। की फांसी की शिद्दत को वो ताज़ा कर सके, 27 दिसंबर बीबी के खून को ताज़ा कर सके, ताकि लोगों के अंदर करेज पैदा हो, उनकी इंस्पायरेशन हो। तो मुस्लिम लीग नून ने मेरा ख्याल बहुत बड़ा जो है वो आज ब्लेंडर किया है, वो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। चलें, बहुत शुक्रिया खट्टी साहब। व्यूअर्स, खट्टी साहब की राय तजिया आपने सुना, बातें सुनी। मैंने सवालात बहुत कम किए इसलिए क्योंकि खट्टी साहब ने इस पर बहुत अच्छी बातें कर रहे थे, मैं उनको डिस्टर्ब भी नहीं करना चाह रहा था। लेकिन नून लीग को इस बात से हम दोनों मुत्तफिक हैं कि नून लीग को आज के दिन कम अज़ कम एक स्याह दिन के तौर पर मनाना चाहिए था, कोई तकरीब करनी चाहिए थी, कोई कालम अखबारात में, मुख्तलिफ अखबारात में कालम नवीसी करानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं नून लीग ने किया। और हम एक तरफ नून लीग का किरदार, नून लीग अपने मसाइल में, इख्तलाफात में फंसी हुई है कि मौलाना की आज़ादी मार्च में आना है या नहीं आना। दूसरी तरफ परवेज़ मुशर्रफ जिसने 1999 में कू किया था, शब खून मारा था जमहूरियत पर, उसकी हालत भी आज मैं तस्वीर एक मेरे पास जो आई, मैं देख रहा था, तो वो उसकी हालत भी काबिल रहम है। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त लेता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।